अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, मैं मोहम्मद शहज़ाद ख़ान आप तमाम ही का तहे दिल से अपने इस चैनल एस के एजुज़न में खैर मकदम करता हूँ। आप तमाम ही का इस्तकबाल करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप तमाम ही खैर आफियत से होंगे और खुश खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। प्यारे बच्चों, फ़ोटोग्राफ़र वाला वीडियो आप देख चुके हैं। फ़ोटोग्राफ़र का सबक का खुलासा वाला वीडियो भी आप देख चुके हैं। अब हम लाए हैं उसके सवालात और जवाबात। सवाल जवाब ही आपके एग्ज़ाम में आते हैं, तो इसको आप ध्यान से सुनना है, समझना है और याद करने की भी कोशिश करनी है। सवाल जवाब आपको थोड़े मुश्किल लग सकते हैं, सवाल जवाब आपके जहन से ऊपर से निकल सकते हैं, इसलिए हमेशा की तरह मैं आपको फिर राय देना चाहूँगा। पहले आप फ़ोटोग्राफ़र वाला वीडियो देखें जाकर, पहले आप चैप्टर को सुनें, ढंग से पढ़ें, समझें। उस वीडियो को अच्छी तरह से समझने के बाद अगर आप सवाल जवाब को पढ़ेंगे तो आपको बहुत ही आसान लगेंगे। ठीक है, चलिए आपका वक्त ज़ाया न करते हुए शुरू करते हैं सवाल जवाब। मश्की सवालात और उनके जवाबात। सवाल नंबर 1, गुमनाम पहाड़ी के गेस्ट हाउस में सयाह क्यों आते थे? सयाह किसे कहते हैं? पर्यटक को। पर्यटक गुमनाम पहाड़ी पर क्यों आते थे जबकि वो कोई पर्यटन स्थल भी नहीं था? तो जवाब लिखेंगे। जवाब, गुमनाम पहाड़ी के गेस्ट हाउस में सयाह सैर व तफरीह, माह असल यानी हनीमून मनाने, सुकून और इत्मीनान और मोहब्बत के तलाश में आते थे ताकि कुछ वक्त शहरों की हलचल से दूर पुरसुकून माहौल में गुजार सके। पर्यटन वहाँ पे क्यों जाते थे? सुकून हासिल करने के लिए। शहर की हलचल से, भागदौड़ी से, अपने कामों से दूर फ्री होकर वहाँ दिन गुजारना चाहते थे। सवाल नंबर 2, अफसाने में फ़ोटोग्राफ़र के किरदार पर रोशनी डालिए। फ़ोटोग्राफ़र का जो किरदार है इस अफसाने में, उस पर क्या डालनी है? रोशनी डालनी है। रोशनी डालने का मतलब नहीं टॉर्च लेकर खड़े हो जाओ और मोबाइल के ऊपर टॉर्च करने बैठ जाओ। रोशनी डालने से मुराद है उस पर प्रकाश डालना है। उस बात पर तबसरा करना है कि फ़ोटोग्राफ़र का किरदार, उसमें किस तरह फ़ोटोग्राफ़र ने किरदार निभाया है। ठीक है, जवाब क्या लिखेंगे? देखिए, अफसाने में फ़ोटोग्राफ़र का किरदार मरकज़ी किरदार है, यानी केंद्रीय बिंदु है उसका। इस किरदार के ज़रिए खींचे गए फ़ोटो के वसीले से गुज़रे वक्त और उससे पैदा होने वाली तब्दीली पर तबसरा किया गया है। फ़ोटोग्राफ़र गुमनाम पहाड़ी के गेस्ट हाउस में आने वाले सयाहों के फ़ोटो खींचता है। ये मुद्दतों से यहाँ है, एक लंबे टाइम से है। उस फ़ोटोग्राफ़र के वसीले से मुसन्निफ़ा ने गेस्ट हाउस में आने जाने वाले सयाहों के वाक़यात और किरदारों की निशानदही की है। जो अपने कैमरे की आँख से बहुत कुछ देखता है, वो उस कस्बे का बाशिंदा है, अपने इलाके की झील और पहाड़ी को छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहता। वो पुलिया पर बैठे बैठे बदलती दुनिया के रंग तमाशे देखता रहता है। वो यहाँ आने जाने वाले मुसाफिरों पर नज़र रखता है। कौन? फ़ोटोग्राफ़र, जो किसका किरदार भी है और अफसाने का नाम भी। सवाल नंबर 3, अफसाने में ज़िंदगी की किस हकीकत को बयान किया गया है? जवाब लिखेंगे। इस अफसाने में मुसन्निफ़ा ने ज़िंदगी की हकीकत को बयान किया है और वाज़े किया है कि ये दुनिया पायदार या हमेशा रहने वाली नहीं है, दुनिया फ़ानी है। यहाँ जो भी आया है उसे वापस लौट कर जाना है। मौत एक ऐसी हकीकत है जिससे किसी को निजात नहीं मिल सकती। हर खूबसूरत चीज़ को फ़ना होना है। मुसन्निफ़ा ने इस अफसाने में दुनिया को एक गेस्ट हाउस और दुनिया के लोगों को सयाह मुसाफिर कहा है। जिस तरह सयाह कुछ दिन रहने के बाद गेस्ट हाउस छोड़कर चले जाते हैं, ठीक उसी तरह हम भी इस दुनिया को छोड़कर चले जाएंगे। दुनिया को क्या कहा है? गेस्ट हाउस कहा है। और इंसान क्या है? मुसाफिर है। ज़िंदगी एक सफ़र है, इंसान क्या है? मुसाफिर है। सवाल नंबर 4, खुर्रतुल-ऐन हैदर की अफसाना निगारी की खसूसियात तहरीर कीजिए। आपकी अफसाना निगारी की क्या करनी है? खसूसियात, विशेषताएं बतानी है। जवाब क्या लिखेंगे? देखिए, उर्दू अफसाने को नई जहत से आशना करने वालों में खुर्रतुल-ऐन हैदर का नाम सर फहरिस्त है। उन्होंने उर्दू फ़िक्शन में काबिल क़द्र इजाफ़ा किया। ये रोमानी अफसाना निगार हैं। उनकी ज़िंदगी में रंगारंगी और रोमान परवर अनासिर हर तरफ बिखरे हुए हैं और ये अनासिर मनाजिर फ़ितरत की शक्ल में उनके अफसानों में जा बजा मिलते हैं। खुर्रतुल-ऐन हैदर ने प्रेमचंद और उनसे मुतासिर अफसाना निगारों में के बरअक्स देहात की जगह शहरी ज़िंदगी और आला सोसाइटी को अपने अफसानों में पेश किया है। ठीक है, प्रेमचंद कैसे लिखते हैं? गरीबों वाले, देहाती, गांव की ज़िंदगी को बयान करते हैं, तो आपने शहरी ज़िंदगी को लिखा है। शऊर की रो, तारीख़, वक्त
تہذیبی اور تاریخی پس منظر کو اپنے افسانوں کا محور بنایا۔ اس کی جگہ یہ ہے کہ وہ خود اعلیٰ طبقے سے تعلق رکھتی ہیں، ان کا تعلق صنف نازک سے ہے اور وہ اس صنف کے درد اور اس کے مسائل کو اچھی طرح سمجھتی اور محسوس کرتی ہیں اور اس درد کو اپنے افسانوں میں سمونے کی کوشش کرتی ہیں۔ تقسیم وطن اور اس کے نتیجے میں پیش آنے والے واقعات کو بھی قرۃ العین حیدر نے اپنے افسانوں کا موضوع بنایا۔ ان کے افسانوں کی سب سے بڑی خوبی ان کا بھرپور مجموعی تاثر ہوتا ہے۔ سبق سے متعلق اہم سوال و جواب۔ اب وہ سوال جو سبق سے کیا رہے ہیں بہت اہم ہے، آپ کے نصاب میں نہیں ہے، یعنی کتاب کے پیچھے نہیں دیے گئے پر پھر بھی آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ہیں اگر آپ ان کو بھی ذہن میں رکھیں۔ ہو سکتا ہے امتحان میں اس طرح کے سوالات بھی پوچھے جاتے رہتے ہیں۔ سوال ہے قرۃ العین حیدر کے مختصر حالات بیان کیجیے اور ان کی افسانہ نگاری کا جائزہ لیجیے۔ سبق پڑھانے سے پہلے میں ہمیشہ آپ کو اس کے مصنفہ اس کے شاعر کا حوالہ دیا کرتا ہوں، ایک مختصر تعارف بیان کرتا ہوں، اس کے بعد ہی میں آپ کو سبق پڑھاتا ہوں۔ تو یہ وہی چیز ہے، یہاں پر اسی شاعر کا مختصر تعارف بتایا گیا ہے جو میں نے آپ کو سبق سے پہلے پڑھایا تھا۔ جواب کیا لکھیں گے یہ دیکھیے۔ قرۃ العین حیدر علی گڑھ میں 1927 میں پیدا ہوئیں۔ ان کے والد علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں رجسٹرار تھے۔ ان کا آبائی وطن نہٹور ضلع بجنور ہے۔ ان کے والد سجاد حیدر یلدرم اور والدہ نظر سجاد حیدر بھی اپنے دور کے مشہور افسانہ نگار تھے۔ میٹرک اور بی اے تک کی تعلیم بنارس اور دہرادون میں حاصل کی۔ لکھنؤ یونیورسٹی سے انگریزی میں ایم اے کیا۔ آرٹ اور ادب کی مزید تعلیم کے لیے لندن چلی گئیں۔ وہاں مشہور انگریزی اخبار ٹیلی گراف کے شعبہ ادارت اور BBC ریڈیو سے بھی وابستہ رہیں، یعنی جڑی رہیں۔ وطن واپسی کے بعد ممبئی میں قیام رہا، جہاں انگریزی رسائل امپرٹ اور السٹریٹڈ ویکلی میں بطور مدیر کام کرتی رہیں۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اور جامعہ ملیہ اسلامیہ دہلی میں وزٹنگ پروفیسر کے منصب پر فائز رہیں اور 2008 میں وفات پائی، یعنی 2008 میں آپ کا انتقال ہو گیا تھا۔ قرۃ العین حیدر کا شمار مشہور افسانہ نگاروں میں ہوتا ہے۔ قرۃ العین حیدر رومانوی نقطہ نظر کی حامل ہیں، انہیں یہ رومانویت وراثت میں ملی ہے۔ بس حیدر کی یہ رومانیت ان کے افسانوں میں جھلکتی ہے۔ مس حیدر کی یہ رومانیت ان کے افسانوں میں جھلکتی ہیں۔ ان کے افسانوں کی فضا اور ماحول پہ یہ رومانویت چھائی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن اس کے ساتھ وہ زندگی سے اپنا رشتہ استوار رکھتی ہیں۔ وہ رومان کو زندگی کے پس منظر میں تلاش کرتی ہیں۔ زندگی کا سرا ان کے ہاتھ سے کبھی نہیں چھوٹنے پاتا۔ وہ خیال اور خوابوں کی سیر کرتی نظر آتی ہیں۔ قرۃ العین حیدر نے پریم چند کی روایت سے ہٹ کر شہری زندگی کو اپنے افسانوں کا موضوع بنایا، یعنی وشے بنایا۔ انہوں نے اس اعلیٰ طبقے کی زندگی کو بہت قریب سے دیکھا، زمینداروں پر آنے والے زوال اور جاگیردارانہ نظام کو دم توڑتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے اس صورتحال کو بڑی فنکارانہ چابک دستی سے پیش کیا ہے، اس طبقے کی کمزوریوں اور خباثتوں کو بے نقاب کیا ہے۔ اس سلسلے میں نے لاکھوں کے بول سہے اور ہاؤسنگ سوسائٹی جیسے افسانے پیش کیے جا سکتے ہیں، جن میں ہائی سوسائٹی کے خد و خال کو پیش کیا گیا ہے۔ قرۃ العین حیدر اولین افسانہ 1944 میں شائع ہوا تھا۔ افسانوں کا پہلا مجموعہ ستاروں سے آگے 1947 میں اور پہلا ناول میرے بھی صنم خانے 1949 میں منظر عام پر آیا۔ ان کے کئی افسانوں اور ناولوں کے ترجمے ہندوستان اور دنیا کی متعدد زبانوں میں شائع ہو چکے ہیں۔ آگ کا دریا، آخری شب کے ہم سفر، کار جہاں دراز ہے اور چاندنی بیگم ان کے مشہور ناول ہیں۔ انہیں ساہتیہ اکیڈمی، گیان پیٹھ ایوارڈ اور پدم بھوشن کا خطاب ملا۔ کنہیں؟ قرۃ العین حیدر کو۔
بہتر ہے ایک بار سبق کا ویڈیو واپس آپ دیکھ لیں، اگر نہیں دیکھا ہے تو آپ دیکھ لیں، اور دیکھ چکے ہیں تو دوبارہ ریپیٹ کر لیں تاکہ آپ کے سبھی سوالات کیا ہو جائیں، آپ کے ذہن سے کلیئر ہو جائیں. اور اس چیپٹر سے سوالات ہمیشہ RBSC میں ہمیشہ اس کے سوالات آتے رہتے ہیں، تو بہتر ہے ایک بار سبق کا خلاصہ ایک بار آپ واپس دیکھ لیں گے تو آپ کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہوگا. ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک خوش رہیے، آباد رہیے، خدا حافظ.